हेलो फ्रेंड्स आप हेलो फ्रेंड्स, आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, ये मेरी अपनी नावल है, सो डोंट कॉपी पेस्ट विदाउट माय परमिशन एंड अ रिक्वेस्ट कि प्लीज़ बच्चे दूर रहें। तो चलें शुरू करती हूँ आज की एपिसोड। दिल हार गया, तरब राइट्स, एपिसोड 7 पार्ट 4। बीजान, मुझे आपसे कुछ कहना है। वो बीजान के पास से निकलकर सीधे बीजान के कमरे में बीजान, मुझे आपसे कुछ कहना है। वो हानि के पास से निकलकर सीधे बीजान के पास आया था, जहाँ उसकी मामा और ताई भी थी। क्या हुआ बच्चे? बोले, मैं सुन रही हूँ। बीजान ने इजाज़त दी, माजरत के साथ, क्योंकि मैं जानता हूँ जो मैं कहने जा रहा हूँ उसके लिए आप लोग मुझे बेशर्म ही कहेंगी। अगर ऐसा है तो ऐसा ही सही। बोलते हुए उसकी आंखें शर्म से झुकी हुई थी। ऐसा क्या हुआ? बीजान अब परेशान हो उठी। बीजान, मैं कल ही रुखसती चाहता हूँ, वो बालों में उंगलियां चलाता बोल रहा था। नजरें शर्म से फर्श पर गड़ी हुई थीं। लेकिन वो तो अभी छोटी है। हानि की मामा बोली, माफ़ी चाहता हूँ ताईजान, मगर ये बात आपको निकाह के वक्त सोचना था न कि अब। अभी खैर से हम दोनों ही बालिग हैं, और सबसे बड़ी बात वो मेरे निकाह में है। एराज को गुस्सा तो बहुत आया था, जो लफ्ज़ों की सूरत निकला था। अब इतनी भी बच्ची नहीं है। बीजान ने बात संभालना चाहा। बीमार है। हानि की मामा को एक और फिक्र ने आ घेरा। एराज ख्याल रख लेगा, है ना बच्चे? बीजान ने एराज को भी अपनी बातों में शामिल किया। जी, वो धीरे से बोला, हम सब भी तो हैं, ख्याल रख लेंगे अपनी हानि का। वैसे भी कौन सा हम उसे 7 समंदर पार भेज रहे हैं, एक कमरे से दूसरे कमरे में ही तो जाना है। बीजान अपनी बहू को समझा रही थी, मगर वक्त को तो कुछ और ही मंजूर था। हानि को तो पल पल तड़पना है, आंसुओं को पत्थर करना है, हर लम्हा अपने उस नाकर्दा गुनाहों की सज़ा झेलनी है जो उसने किया ही नहीं है। एहराज अपने बाबा और ताया की मौत का जिम्मेदार हानि को मानता है। वो हानि से मोहब्बत तो करता है, मगर नफ़रत की सूरत, और नफ़रत इतनी गहरी कि उसमें एहराज अहमद को अपना इश्क ही नहीं दिख रहा था। फ़िलहाल जब एहराज बीजान के कमरे से वापस आया तो डायरेक्ट अपने कमरे में गया। वो फ़िलहाल किसी का सामना करना नहीं चाहता था, क्योंकि उसे उसके अंदर गुस्सा ही इतना भरा था कि वो चाहता था सब कुछ तहस नहस करके रख दे, मगर कुछ नहीं कर पा रहा था। आज एहराज ने वो किया था जो एक गैरतमंद इंसान कभी नहीं करता, मगर अफसोस एहराज अहमद ने वो कर दिखाया था। क्या हो जाता अगर वो रुक जाता तो? क्या हो जाता अगर गुस्सा न आता तो? बीजान रुखसती तो पहले ही चाह रही थी, तो फिर क्या ज़रूरत थी खुद ही कल की रुखसती मांगने की? मतलब हद है यार। वो अलग ही दुनिया में पहुंच चुका था। यस, कौन है? आ जाओ। शायद किसी ने दरवाज़ा नॉक किया था। एहराज, जो अपने कमरे में किंग साइज बेड पर सुकून से आंखें बंद किए नीम दराज था, अब पूरी आंखें खोले आने वाले को देख रहा था, क्योंकि आने वाला था ही बहुत ख़ास। ज़हे नसीब कि आप आए। हानि के अंदर आते ही वो उसके सामने आते बोला, अरे इतनी जल्दी भी क्या थी? कल तुम्हें सबकी परमिशन मिल ही जानी थी। वो झुकता हुआ हानि को बोला था, मुझे कुछ कहना है। हानि उसकी बातों को खातिर में न लाते हुए बोली, अब बाकी क्या है जो तुम कहने आई हो? जो कुछ भी था, मैं बेशर्मों की तरह बीजान से कह आया। वो हानि की तरफ एक बार फिर झुकता हुआ गुर्राया था, मुझे अभी रुखसती नहीं चाहिए। आप मेरी बात मान क्यों नहीं लेते? क्यों सज़ा दे रहे हैं? हानि हाथ जोड़ती मन्नतों पर उतर आई थी। हानि को रोता देख उसे पता नहीं क्यों कमीनी सी खुशी हुई थी।
آپ میری بات کا جواب کیوں نہیں دے رہے؟ ہانی اسے خاموش دیکھ کر بولی، تمہیں پتہ تو ہے کہ میں فالتو باتوں کا جواب نہیں دیتا۔ وہ ہوا میں اپنی سانسیں اچھالتا بولا، یہ فالتو بات نہیں ہے۔ ہانی افسوس سے بولی، فالتو نہیں ہے تو کیا ہے بولو؟ وہ ہانی کی طرف غور سے دیکھتا ہوا بولا، یہ میری مرضی کا سوال ہے۔ ہانی سسکی لیتی بولی، جب نکاح کیا تھا تب کہاں تھی تمہاری مرضی بولو؟ غصے میں وہ اس کے بالوں کو جکڑ چکا تھا۔ تب میں اور اب میں بہت فرق ہے۔ وہ بے آواز روتی ہوئی بولی، کیا فرق ہے؟ بتانے کی نوازش کرو گی؟ اعراز اپنی گرفت مضبوط کرتا بولا، تب کا تو پتہ نہیں، مگر اب کا اعراز احمد ایک نمبر کا انا پرست ہے، جو عورتوں کی بالکل بھی عزت نہیں کرتا۔ وہ انہیں کسی گنتی میں ہی نہیں لاتا۔ وہ عورتوں کو پاؤں کی جوتی کے علاوہ کچھ نہیں سمجھتا۔ اور شٹ یور ماؤتھ! اعراز اسے دھکا دیتا اتنے زور سے چلایا کہ جیسے وہ ابھی کے ابھی ہانی کی جان لے لے گا۔ ہانی بھی ڈر سے کانپ اٹھی تھی۔ اعراز کی آنکھیں لال انگارہ بن چکی تھیں۔ وہ سانسیں تیز تیز لے رہا تھا، اسے سانسیں نہیں آ رہی تھیں۔ وہ کیسے اسے سمجھاتا کہ وہ تو عورتوں کی بہت عزت کرتا ہے، جب سے اس کے نکاح میں آیا ہے اس کا ہی ہے، پھر وہ کیسے اس سے اتنی فالتو باتیں کہہ سکتی ہے؟ ابھی تو اس کا اپنا زخم تازہ تھا، جب وہ رخصتی کی بات بھی جان سے کر آیا تھا۔ اسے تو اپنی بات بھی پسند نہیں آئی تھی، پھر اس کی محبت ایسی باتیں اس سے کیوں کر رہی تھی؟ اعراز کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ گیٹ لاسٹ! وہ کانچ کی ٹیبل پر پوری قوت سے ہاتھ مارتا چیخا تھا، جس سے وہ ٹیبل تو ٹوٹ گیا اور اس کی کرچیاں اعراز کی انگلیوں میں پیوست ہو گئی تھیں۔ یہ کیا کیا آپ نے؟ وہ دوڑتی ہوئی اعراز کا ہاتھ تھام چکی تھی۔ ہاتھ چھوڑو! ایک بار پھر دہاڑا تھا، آپ کو بہت چوٹیں آئی ہیں اور خون بھی بہت بہہ رہا ہے۔ نہیں چھوڑ سکتی میں۔ ہانی اس کے زخمی ہاتھوں کو دیکھتی بولی۔ اعراز تو اس کی دیدہ دلیری کو دیکھتا اش اش کر اٹھا تھا۔ میں نے کہا ہاتھ چھوڑو اور جاؤ یہاں سے! وہ ایک بار پھر اس پر چلا اٹھا تھا۔ آپ شانت ہو کر پٹی کروا لیں، میں پٹی کر کے چلی جاؤں گی۔ ہانی دھیرے سے بولی تو اعراز کے دماغ میں کچھ کلک ہوا۔ ایک شرط پر پٹی کرواؤں گا، اگر آج کی رات تم اس کمرے میں گزارو، ورنہ باہر کا راستہ اس طرف ہے۔ وہ اشارہ سے اسے باہر کا راستہ دکھاتا بولا۔ تو فرینڈس، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ فرینڈس، میں آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہوں کہ کیا ہانی مان جائے گی اعراز کی شرط؟ آخر اعراز نے ایسی شرط رکھی ہی کیوں؟ یہ کامنٹس میں مجھے بتائیں۔ امید ہے آپ کو آج کی ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آ ہی گئی ہے تو پلیز لائک، شیئر، کمنٹس اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ دعاؤں کے ساتھ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ۔